अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कट टू फिट के सिलसिला उर्दू 101 के लेक्चर नंबर 7 में खुशामदीद। आज के लेक्चर में आपसे बात रहेगी अल्ताफ़ हुसैन हाली की और अकबर अलाहाबादी की। हम देखेंगे कि इनकी ज़िंदगी क्यों कर गुजरी, इनके मखसूस मौज़ूआत क्या थे, अंदाज़े बयां की क्या खसूसियात थी, हाली की हालात ज़िंदगी पर और उनके महसिन अखलाक का हम जिक्र करते हैं। हाली और अकबर को इकबाल का पेशे रो कहा जाता है। और शुरू करते हैं अल्ताफ़ हुसैन हाली को। अल्ताफ़ हुसैन हाली पानीपत के इलाके मोहल्ला अंसारी में ख्वाजा इज़्ज़त बख्श के यहाँ 1837 में पैदा हुए। हाली का सिलसिला नस्ब हज़रत अय्यूब अंसारी से मिलता है। 9 साल की उम्र में वालिद का इंतकाल हो गया। गालिब के शागिर्द हुए और दहली में सर सैयद से मुलाकात के बाद अलीगढ़ तहरीक में शामिल हुए। सर सैयद के कहने पर मदजर इस्लाम मुसद्दस हाली लिखी। 1904 में हिंदुस्तान ने शम्सुल उलमा का खिताब दिया। हाली 21 दिसंबर 1914 को पानीपत में इंतकाल कर गए। यह था हाली का स्वानी खाका। हाली के खसूसियात कलाम की अगर मैं बात करूँ तो उसको दो धारों में तकसीम किया जा सकता है। अव्वल वो जिसमें माजी परस्त क्लासिकी नज़र आते थे, और जो इनका दौर अव्वल है उसमें मामला बंदी, वारदात कल्बी और हिजर विसाल के किस्से इनकी शायरी का खासा रहे हैं। अल्ताफ़ हुसैन हाली के दूसरे दौर की अगर मैं बात करूँ तो हाली अदब और समाज के मसला बन के सामने आए। दूसरे दौर में जो हाली ने गज़ल कही, नज़म कही, उनमें माशरे के लिए एक शऊर था, सियासी, समाजी, माशी बेदारी थी। और ख़ास तौर पे मुसलमानों के लिए उन्होंने इस तरह की मुसलमानों को बेदार करने की कोशिश की। हाली के कलाम की दूसरी खसूसियात की अगर मैं बात करूँ तो हाली ही वो वाहिद शख्स थे जिन्होंने सवाने उमरी की बुनियाद डाली और यादगार गालिब के नाम से सवाने उमरी लिखी, जिसमें गालिब की हालात ज़िंदगी बयान की गई। हयात जावेद लिखी जो कि सर सैयद अहमद की हालात ज़िंदगी पर मबनी है। हयात सादी लिखी जो शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह की हालात ज़िंदगी पर मबनी है। सवाने उमरी का मैं बता दूँ, सवाने उमरी ये होती है कि किसी की उम्र या किसी की ज़िंदगी के जो दौर गुजरा है, उसके वाक़यात हुए हैं, उसके मुतालिक लिखना, ये सवाने उमरी कहलाती है। जैसे अभी यादगार गालिब मैं अगर कहूँ तो हाली ने मिर्ज़ा गालिब के ज़िंदगी के जो वाक़यात गुजरे, मिर्ज़ा गालिब की ज़िंदगी जिस तरह से गुजरी, तो वो अगर कलमबंद किया गया है तो उसको सवाने उमरी कहते हैं। तो इस तरह इसे यादगार गालिब कहते हैं। आगे है 1966 टू 67 में अंजुमन पंजाब में शामिल हुए। इस अंजुमन का मकसद लोगों को नए अलूम से आरास्ता बेरास्ता करना था। 1966-67 में सर सैयद ने जो तहरीक चलाई थी अंजुमन हिमायत इस्लाम या अंजुमन पंजाब के नाम से एक तहरीक थी, उसमें शामिल हुए और इसका मकसद था मुसलमानों को नए अलूम से आरास्ता करना। आज़ाद MCQs के हवाले से है। मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने पहली आज़ाद नज़म जिसका नाम मुहर्रा था वो लिखी। मुसद्दस की खसूसियात में अफादी नज़रिया, आयत और हदीस का इस्तेमाल, रिवायती अदब पर तनकीद। मुसद्दस के आखिर में ज़मीमा पेश किया गया और उम्मीद की किरणों की बात करते हुए दुआया अंदाज़ अपनाया। मदजर इस्लाम जो अल्ताफ़ हुसैन हाली ने लिखी और ये सर सैयद अहमद के कहने पर लिखी थी। इसका मकसद ये है कि मुसलमानों के अरूज व ज़वाल की दास्तान रकम की जाए। ज़माना क़ब्ल अज़ इस्लाम से लेकर 19वीं सदी तक मुसलमानों के हालात व वाक़यात को बयान किया जाए। तो इसी ज़माने में मुसद्दस हाली लिखी गई और इसमें जैसे मैंने पहले बताया कि मुसलमानों के अरूज व ज़वाल को कलमबंद किया गया है। मुसद्दस की खसूसियात का ज़िक्र करते हुए मैं आपको बताऊँ कि हाली बहुत तेज़ी से गज़ल के इश्किया मौज़ूआत से निकल कर दरस इख़लाक़ की तरफ आते हैं, क्योंकि वो दरअसल मुसलमानों की फ़लाह चाहते थे, मुसलमानों को इस ख्वाब गफ़लत से निकालना चाहते थे, जिसके नतीजे में वो हाकिमियत के बाद ग़ुलामी के अंधेरों में गिर गए थे। अगर हाली की नज़म से हटकर उनकी गज़ल की बात की जाए तो मुसद्दस हाली जो कि मदजर इस्लाम है, हम उसका अगले लेक्चर में ज़िक्र भी करेंगे, तो उसमें भी यह मुसलमानों के अरूज व ज़वाल की सारा बताया गया है। जैसे हाली की दूसरी खसूसियात में मैंने आपको बताया अफादी नज़रिया। अफादी नज़रिया से मुराद वो नज़रिया है या कोई भी ऐसा काम जिसे इस बुनियाद पर अज़ीम या बड़ा तसव्वुर किया जाए कि इससे मजमूई कौम तौर पर पूरी कौम को फ़ायदा हो, या कोई भी ऐसा काम जिसको इस वजह से बड़ा तसव्वुर किया जाए कि उससे तमाम लोगों का फ़ायदा होता है। मुसद्दस हाली की अगली सिफ़त जो कि रिवायती अदब पर तनकीद है, इसको मैं थोड़ा सा वजाहत करूँ तो वो है कि कुछ शायर या रिवायती अंदाज़ अगर शायरी का मैं बताऊँ तो वो अदब को सिर्फ तस्कीन ज़ात, तबे हसास की तस्कीन या सुकून का ज़रिया तस्लीम करते थे। और शायरी के ज़रिए से जो माजी की शायरी थी उसमें ये होता था कि अपने महबूब के हुस्न पर बात की जाती थी। लेकिन हाली के जो दूसरा दौर था, मैंने आपको बताया कि उसमें वो सियासी शऊर बेदार करने की कोशिश कर रहे हैं, माशी शऊर, और वो कहते हैं कि मतलब शायरी का एक मकसद होना चाहिए, मकसदियत पर बात की एक तरह से। ये था अल्ताफ़ हुसैन हाली। आगे है जनाब हमारा
اکبر الہ آبادی الطاف حسین حالی کے دور کے شاعر ہیں۔ انہوں نے مسلمانوں کی ذبح حالی کو محسوس کیا اور مسلمانوں کو بدحال دیکھا، لیکن وہ روایتی شاعری کی بجائے اصطلاحی شاعری کی طرف آئے تو انہوں نے طنز کے تیر چلائے، ظرافت کے انداز میں بات کی، مزاح کے انداز میں بات کی، لیکن ہنستے مسکراتے وہ بات کی جس سے مسلمانوں کے دل گرمائے گئے۔ وہ لہو جو ان کی رگوں میں جمتا جا رہا تھا ایک مرتبہ پھر روا دوا ہو گیا اور مسلمانان ہند بیدار ہو گئے۔ قبل اس کے ہم حالی اپنا اکبر الہ آبادی کے محاسن و شاعری کی بات کریں، ہم دیکھتے ہیں کہ اکبر الہ آبادی کے شب و روز کیسے گزرے۔ اکبر الہ آبادی بمقام ضلع الہ آباد میں 1846 میں سید تفضل حسین کے ہاں پیدا ہوئے، جو کہ انتہائی نیک سیرت انسان تھے۔ 12 برس کی عمر میں ہی روزگار کے لیے سرگرداں ہوئے، مطلب روزگار کے لیے نکل پڑے، روزگار کی تلاش میں۔ 1873 میں ہائی کورٹ کا وکیل بنے اور 1905 میں سیشن جج کے عہدے سے سبکدوش ہوئے۔ حکومت ہند نے خان بہادر کا خطاب دیا۔ 1921 میں وفات پائی۔ اکبر الہ آبادی 1846 میں پیدا ہوئے۔ یہ وہ دور تھا جب مغلیہ سلطنت کا چراغ ٹمٹما رہا تھا اور بالآخر 1857 کو یہ ٹمٹماتا چراغ بجھ گیا۔ 1857 میں جو ہے اپنا اکبر الہ آبادی کی عمر 12 سال کی تھی۔ 12 برس کی عمر میں ہی اب یہ حالات جب ہوئے برصغیر میں، جب یہ جنگ و جدل کا سما ہوا تو اکبر الہ آبادی کو بھی جان کے لالے پڑے اور روزگار کی تلاش میں سرگرداں ہوئے یا روزگار کی تلاش میں نکل پڑے، مگر کسی بھی جگہ پر انہیں مستقل ملازمت نہ ملی۔ اس کے بعد تعلیمی تگ کا سلسلہ شروع کیا دوبارہ سے اور 1837 میں ہائی کورٹ کی وکالت کا امتحان دیا۔ کرتے کراتے مختلف عہدوں سے گزرتے ہوئے 1905 میں سیشن جج کے عہدے سے ریٹائر ہوئے۔ اکبر الہ آبادی کی آخری عمر افسردہ دلی، شکستہ حالی میں گزری۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ ان کی بیوی کی انتقال کر گئی اور کچھ عرصے کے بعد ان کے بیٹے کا بھی انتقال ہو گیا۔ یہ دونوں حادثات ان کے لیے جاں کا ثابت ہوئے۔ یہ تھی ان کی سوانح عمری۔ اکبر الہ آبادی کی خصوصیات کلام کی بات کروں میں تو اکبر الہ آبادی نے غزل، قطع، مثنوی، رباعی، مخمس، مسدس گویا ہر صنف میں طب آزمائی کی۔ مخمس کا مطلب ہوتا ہے جس کے 5 شعر ہوتے ہیں، مسدس کے 6 شعر ہوتے ہیں۔ لیکن غزل گوئی اور قطع نگاری ان کی محبوب اصناف تھی۔ فن کی اگر میں ان کے بات کروں، اسلوبیاتی فن کی، تو فنی اعتبار سے برجستگی و بے ساختگی، شائستگی و شگفتگی، انگریزی الفاظ کی آمیزش، نادر تراکیب اور کناریہ ان کے امتیازی خصائص ہیں۔ اکبر کی شاعری کا وصف قومی و ملی شعور تھا۔ اکبر سر سید کے مخالف تھے۔ دوسرا وصف ماضی پرستی، مغرب سے بیزاری ہے۔ اس کے علاوہ انگریزی الفاظ کا استعمال بھی ہے۔ جیسا میں نے بتایا کہ اکبر الہ آبادی سر سید کے مخالف تھے۔ سر سید وہ شخص تھے جو مسلمانوں کو مغربی تہذیب سکھانے میں پے در پہ تھے، اور سر سید یہ چاہتے تھے کہ مسلمان انگریزی تعلیم حاصل کریں، اور ان کا یہ مقصد تھا کہ انگریزی تعلیم حاصل کریں گے تبھی تو انگریزوں سے جو ان کے مناسب ہے وہ ٹھیک ہو سکیں گے اور اپنی بات انگریزوں سے کہہ سکیں گے، اپنی بات انگریزوں سے منوا سکیں تھے۔ سر سید اس بات کے قائل تھے۔ اب جو اکبر الہ آبادی تھے وہ سر سید سے مخالفت اس وجہ سے رکھتے تھے، انہیں یہ شکوہ تھا اور اس کے ساتھ یہ پریشانی بھی تھی کہ ہم نئی تہذیب تو اپنانے جا رہے ہیں، یعنی انگریزی تہذیب یا مغربی تہذیب اپنانے کے چکر میں ہم اپنی تہذیب، اپنی خواہش، اپنی عظمت کو کھو رہے ہیں، ہم خود کو بھلا رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اکبر الہ آبادی کے جو اشعار ہے، ان کے جو اپنا اسلوب ہے، اس میں قومی اور ملی درد پایا جاتا ہے۔ اکبر الہ آبادی کہتے تھے کہ جدید تقاضوں سے بہت کچھ ملا ہوگا، مغربی تہذیب اپنا کر بہت کچھ ملا ہوگا، لیکن غیرت، عزت خودداری جو مسلمان قوم کا خاصہ تھا، اثاثہ تھی، وہ انہیں مغربی تہذیب اپنانے سے لٹتا ہوا محسوس ہوتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ اکبر الہ آبادی سر سید کے مخالف تھے۔ اس لیکچر سے جو سوال آئے ہیں وہ یہ ہے، الطاف حسین حالی کی سوانح عمریہ بیان کریں۔ یہ 3 نمبر کا سوال تھا۔ اور دوسرا جو سوال ہے وہ اکبر سر سید کے مخالف کیوں تھے۔ ان دونوں سوالوں کا جواب میں نے ویڈیو میں دیا ہے۔ یہ تھا جناب آج کا لیکچر۔ امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک جناب اللہ حافظ۔